बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, कौमी हॉकी टीम की चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से मुलाकात। प्रो हॉकी लीग के दौरान पेश आने वाले वाकयात से आगाह किया। मोहसिन नकवी का हॉकी के खिलाड़ियों के लिए तरबेती इंतजाम करने का हुक्म। अनफिट खिलाड़ियों का इलाज पहुंचा कराया जाएगा। चेयरमैन पीसीबी ने कहा कि वो हॉकी फेडरेशन के सदर नहीं बन रहे हॉकी तनाज़े को हल करने के लिए मुआवनत करेंगे। 6 टूर्नामेंट में रनर अप आने पर 10-10 लाख रुपए के चेक खिलाड़ियों को दिए। गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में कौमी हॉकी टीम के खिलाड़ियों ने चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से मुलाकात की। खिलाड़ियों ने मोहसिन नकवी को प्रो हॉकी लीग के दौरान पेश आने वाले नाखुशगवार वाकयात बारे आगाह किया। मोहसिन नकवी ने हॉकी प्लेयर्स के साथ नारवा सलूक पर अफसोस का इजहार किया। मोहसिन नकवी ने हॉकी प्लेयर्स को हर तरह मदद करने की यकीन दहानी कराई। मिस्र में होने वाले वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग टूर्नामेंट के लिए खिलाड़ियों के लिए टिकट्स, किट्स और होटल में रिहाइश के इंतजाम का भी हुक्म दे दिया। हॉकी खिलाड़ियों के कैंप के तमाम तर इंतजाम मुकम्मल करने और जख्मी हॉकी खिलाड़ियों का इलाज मुआवजा फौरी तौर पर कराने की हिदायत की। खिलाड़ियों को नेशन कप का सिल्वर मेडल जीतने पर 10-10 लाख रुपए चेक दिए। डायरेक्टर मीडिया पीसीबी आमिर मीर ने बताया कि खिलाड़ियों ने चेयरमैन से मुलाकात की है और इनको तमाम मामला हल करने की यकीन दहानी करवाई गई है। कप्तान अमाद शकील भट्ट ने कहा कि मोहसिन नकवी ने 2 साल की पाबंदी और ईसीएल में नाम शामिल न करने की यकीन दहानी कराई और खिलाड़ियों को वर्ल्ड कप क्वालिफायर में जोशी जज्बे से खेलने की तलकीन की है। नायब कप्तान हनान शाहिद ने कहा कि मोहसिन नकवी की मुकम्मल सरपरस्ती से हॉकी की जीत हो गई है। हॉकी खिलाड़ियों ने मुलाकात में हौसला अफजाई करने पर चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया। हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। सरकारी स्कूलों का नक्शा तब्दील, आउटसोर्सिंग का जादू चल गया। स्कूल दाखिले में 800% रिकॉर्ड इजाफा, 9000 कमरों की मुरम्मत, 1,60,000 फर्नीचर सेट आए। सरकारी असातिज़ा के लिए प्रोफेशनल ड्रेस कोड मुतारिफ कराने का फैसला। हर सरकारी स्कूल सेफ एंड क्लीन जोन बनेगा। पंजाब में तालीमी तफरीक मिटाने का मिशन। सरकारी असातिज़ा के लिए प्रोफेशनल ड्रेस कोड मुतारिफ करवाया जाएगा। सरकारी स्कूल को सेफ एंड क्लीन जोन बनाया जाएगा। असातिज़ा और तलबा को स्पोकन क्लासेस कराई जाएंगी। CCTV कैमरे नस्ब किए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास में सरकारी स्कूलों में तारीख साज इस्लाहात की मंजूरी हो गई। इजलास में पब्लिक स्कूल रीऑर्गेनाइजेशन प्रोग्राम के तहत आउटसोर्सिंग फेज 4 की मंजूरी हो गई। आउटसोर्सिंग के लिए स्कूल इम्प्रूवमेंट कार्ड मुतारिफ करवाया जाएगा। पहली मरतबा स्कूलों में डिस्टेंस लर्निंग, ऑडियो विजुअल लर्निंग शुरू की जाएगी। मार्च तक 140 नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस PPP मोड पर फंक्शनल होंगे। पंजाब के 344 स्कूलों में 42,614 तलबा और 3,566 असातिज़ा की स्पोकन क्लासेस कराई जाएंगी। वज़ीर आला ने 5 लाख तलबा के लिए स्पोकन क्लासेस शुरू करने का हदफ दे दिया। पंजाब के 13 अजला में 11,37,000 तलबा के लिए स्कूल मील प्रोग्राम जारी किया जाएगा। नए एग्जामिनेशन ग्रेड सिस्टम के तहत 5 मार्च से इम्तहान शुरू होंगे। पंजाब में पहली मरतबा ऑनलाइन पेपर चेकिंग का सिस्टम मुतारिफ करवाया जाएगा। वज़ीर आला को ब्रीफिंग में बताया गया कि आउटसोर्सिंग फेज 1 में टीचर्स की तादाद में 40% और फेज 2 में 46% इजाफा हुआ है। आउटसोर्सिंग के बाद 540 स्कूलों में 866 नए क्लासरूम्स तामीर हुए। आउटसोर्स स्कूलों में 9,033 कमरों की तामीर और मुरम्मत की गई। आउटसोर्स स्कूलों की 5,345 क्लासरूम्स की मुरम्मत की गई। 5,067 स्टाइल्स की तामीर और मुरम्मत की गई। 3,665 वाटर टैंक, 18,380 वाटर कूलर लगाए गए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि कोशिश है कि हर बच्चा सरकारी स्कूल में मयारी तालीम हासिल करे। पंजाब के हर स्कूल की हालत बेहतर बनाना मेरी जिम्मेदारी है। पहले रोजे पर ही महंगाई की यलगार, सब्जियों और फलों के दाम बेलगाम। टमाटर, प्याज, अदरक, शिमला मिर्च और लीमू की कीमतें बेकाबू हो गई। अमरूद, अनार, खरबूजा, सेब इंतहाई महंगे बिके। पहले रोजे पर ही आवाम को महंगाई का तोहफा मिल गया। मार्केट में सरकारी निरखों पर अमल दरामद ना हो सका। सब्जियों और फलों के दाम बेलगाम हो गए। ओपन मार्केट में शहरी महंगी सब्जियां और फल खरीदने पर मजबूर हैं। टमाटर सरकारी कीमत 90, मार्केट में 120 रुपए फी किलो। प्याज सरकारी कीमत 60, ओपन मार्केट में 100 रुपए किलो। अदरक सरकारी कीमत 300, मार्केट में 400 रुपए किलो बेचा जा रहा है। शिमला मिर्च सरकारी कीमत 150, मार्केट में 200 रुपए किलो। करेला सरकारी कीमत 160, ओपन मार्केट में 200 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। अमरूद सरकारी कीमत 145, मार्केट में 200 रुपए किलो। अनार सरकारी कीमत 630, मार्केट में 800 रुपए किलो। खरबूजा सरकारी कीमत 240, मार्केट में 350 रुपए किलो बेचा जा रहा है। सेब सरकारी कीमत 400, मार्केट में 500 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। शहरियों ने इंतजामिया से सब्जियों और फलों की कीमतों में काबू पाने का मुतालिबा किया। रमज़ान मुबारक के आगाज़ पर आवाम को महंगाई का तोहफा मिल गया। रमज़ान बाजारों में चिकन गोश्त 22 और ओपन मार्केट में 36 रुपए किलो महंगा हो गया। रमजान बाजार में चिकन गोश्त की कीमत 482 रुपए, जबकि ओपन मार्केट में कीमत 497 रुपए फी किलो हो गई है।
رمضان المبارک کے آغاز پر ہی عوام کو مہنگائی کا تحفہ دے دیا گیا۔ 2 دن میں رمضان بازاروں میں چکن گوشت کی قیمت میں 22 روپے فی کلو کا اضافہ دیکھا گیا۔ دوسری طرف اوپن مارکیٹ میں چکن گوشت 36 روپے فی کلو مہنگا کر دیا گیا۔ رمضان بازار میں چکن گوشت کی قیمت 482 روپے دیکھی گئی اور اوپن مارکیٹ میں قیمت 497 روپے فی کلو ہو گئی ہے۔ شہریوں نے چکن گوشت کی قیمت میں اضافے پر شدید تنقید کی۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ برائلر گوشت کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور رمضان میں بھی مہنگائی کنٹرول میں نہیں ہے۔ سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق زندہ برائلر فارم ریٹ 315، تھوک 329، پرچون 344 روپے فی کلو گرام رہا۔ ہر چیز جو بھی آپ رمضان میں دیکھیں گے وہ عثمان سے باتیں کرے گی۔ جب گورنمنٹ ہی نہیں کنٹرول کرے گی تو آگے کسی کو کیا کہیں گے؟ یہ نوالا کل 400 روپے کلو تھا، آج رمضان کی وجہ سے یہ کم ہونا چاہیے، یہ 482 روپے 500 روپے بک رہا ہے، ہم کس چیز کو بولیں گے؟ شہریوں نے کہا کہ حکومت رمضان المبارک میں چکن گوشت کی قیمت کنٹرول کرے تاکہ عام صارفین کو ریلیف مل سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ مہنگائی سے ستائے عوام کے لیے سہولت بازار سکون کا باعث بن گئے۔ سہولت بازاروں میں اشیاء خورنوش سستے داموں میں دستیاب ہیں۔ مارکیٹ میں سے 500 سے 600 روپے کلو میں فروخت ہونے لگے۔ مزید جانتے ہیں عادیہ ناز سے۔ جی عادیہ ناز، بتائیے گا۔ رحمتوں اور برکتوں کے مہینے کی آمد کے ساتھ ہی منافع خور جو ہے وہ سرگرم ہو جاتے ہیں اور عام دیگر مارکیٹوں کی صورتحال انتہائی مختلف ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی جانب سے جو سہولت بازار کی اتھارٹی قائم کی گئی ہے اس کے برعکس دیکھنے میں آ رہا ہے کہ یہاں پر عوام کو اشیاء خورنوش جو ہے انتہائی سستے داموں میں دی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے لوگ پریفر کر رہے ہیں کہ سہولت بازاروں سے جو ہے وہ خریداری کی جائے، جبکہ دیگر بازاروں کے حوالے سے اگر بات کریں تو وہاں پر منافع خور جو ہیں وہ تقریباً دگنی قیمتیں جو ہیں وصول کر رہے ہیں شہریوں سے۔ خربوزے کے حوالے سے بات کریں تو آج ہی شہری جو ہیں وہ شکایت کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے کہ 350 سے 400 روپے کلو میں دیا جا رہا ہے، جبکہ یہاں پر یہ سہولتیں تقریباً 175 روپے فی کلو میں یہ دستیاب ہے۔ تو لوگ اب پریفر کر رہے ہیں کہ سہولت بازار یا پھر جو ماڈل بازار گورنمنٹ کی جانب سے لگائے گئے ہیں وہاں سے خریداری کی جائے، اور اس وقت بھی یہی صورتحال دیکھنے کو مل رہی ہے کیونکہ رمضان المبارک کا آج دوسرا ہی روزہ ہے اور ایسے میں ڈیفینیٹلی خریداری کا سلسلہ جو ہے وہ تقریباً شروع ہی ہوتا ہے اور لوگ جو ہیں اب کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں عادیہ بہت شکریہ آپ کا۔ رمضان کے مقدس مہینے میں دودھ اور دہی کے کاروبار میں نمایاں اضافہ ہو جاتا ہے۔ سحری کی تیاریوں کے باعث شہری بڑی تعداد میں دودھ، دہی اور لسی کی خریداری کر رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں توقیر اکرم سے۔ جی توقیر۔ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں جہاں پر شہری جو ہیں وہ بڑی تعداد میں مختلف فوڈ پوائنٹس کا رخ کرتے ہیں، وہیں پر جو دودھ، دہی اور لسی ہے اس کی مانگ میں بھی اضافہ دیکھنے میں نظر آتا ہے، کیونکہ لاہوری جیسے خوابوں کے شوقین دکھائی دیتے ہیں، اسی لیے جو دیسی کھانوں کے اندر دہی، دودھ اور لسی ہے اس کی مانگ میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ اور اس وقت میں مزنگ پہ موجود ہوں جہاں پر ابھی جو ہیں وہ تقریباً 12 بج چکے ہیں اور اس کے بعد یہاں پر لوگوں کا رش دیکھنے میں نظر آ رہا ہے، اور شہری جو ہیں، لاہوری جو ہیں وہ اسپیشلی دودھ سحری میں استعمال کرنا پسند کرتے ہیں، لسی استعمال کرنا پسند کرتے ہیں کیونکہ لاہوری ہیں، خوابوں کے شوقین ہیں، اسی وجہ سے اس کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور دکانداروں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جو معمولی طور پہ ہماری دودھ اگر سیل ہوتا تھا 40 من 50 من اور اب وہ تقریباً ڈبل ہو چکا ہے، 120 130 150 تک جو ہے وہ سیل ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے سیل میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور بازاروں کی جو رونقیں ہیں وہ بھی بحال ہو جاتی ہیں۔ اور اس مقدس مہینے کے اندر نہ صرف جو کاروبار میں اضافہ ہوتا ہے وہیں پر بازاروں کی رونقیں جو ہیں وہ ٹھیک ہے، بہت شکریہ توقیر اکرم اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ماہ رمضان ہر سال کی طرح اس بار بھی پکوڑیوں کی مانگ میں اضافہ۔ شہر کے کارخانوں میں کاریگر 24 گھنٹے پکوڑیاں بنانے میں مصروف ہیں۔ پکوڑیوں کی تیاریوں کا مرحلہ 15 منٹ میں مکمل ہوتا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ابراہیم قریشی سے۔ جو ابراہیم بتائے گا۔ آمد کے ساتھ ہی جو وہ پکوڑیوں کی تیاری کا سلسلہ بھی جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ تمام تر کاریگر جو وہ 24 گھنٹے لگا کر جو ہے وہ پکوڑیاں بناتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ انتہائی محبت سے، اخلاص سے یہ پکوڑیاں بنتی ہیں اور اس کے بعد سیر و رفتار کی نظر ہوتی ہیں۔ ہمارے ساتھ کاریگر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اس کو بنانے کا پروسیس جو ہے وہ کتنا لمبا ہوتا ہے اور کتنی محنت جو ہے وہ درکار ہوتی ہے۔ سر مجھے بتائے گا جو پکوڑیاں آپ بناتے ہیں اس کو بنانے کا مرحلہ کتنی دیر پہ مشتمل ہوتا ہے، کتنی دیر میں تیار ہو جاتی ہے؟ تقریباً 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے بیسن بنانے میں، پھر اس کے بعد 10-15 منٹ لگ جاتے ہیں گیس میں پکانے میں۔ اچھا مجھے بتائیں کتنے سالوں سے پکوڑیاں بنا رہے ہیں؟ مجھے تقریباً سال ہو گیا۔ سال ہو گیا آپ کو؟ سال۔ تو یہ کتنی محنت اس کو درکار ہے، اس کا میدا گوندنے میں، اس کا آٹا بنانے میں؟ لگ جاتا ہے پورا 1 گھنٹہ اس میں لگ جاتا ہے۔
और उसके बाद फिर बिकती कितने रुपए की बिकती है ये? 500 रुपए किलो के हिसाब से बिकती है। मेरा ख्याल है इसको तो 5000 बिकना चाहिए। जितनी आप मेहनत इसमें ऐड करते हैं, कितनी मेहनत शामिल करते हैं, कितने घंटे काम करते हैं आप? ये तकरीबन हम 8 घंटे काम करते हैं। 8 घंटे काम करते हैं। उसके बाद नई शिफ्ट शुरू हो जाती होगी, जितना काम है। बिल्कुल नहीं शिफ्ट हो गया, रमजान में 24-24 घंटे काम करते हैं। 24 घंटे काम है। तो ये जी इब्राहिम, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि रमज़ान का महीना रूहानी सुकून के साथ साथ जिस्मानी सेहत के लिए भी अहम है, मगर इसी महीने में गैर सेहत बख्श ग़िज़ाओं के बायस अस्पतालों में मरीजों की तादाद भी बढ़ जाती है। रमजान मुबारक रहमतों और बरकतों का महीना है, मगर अफसोस कि यही महीना अक्सर गैर मुतवाज़िन ग़िज़ाओं से बीमारियों का सबब बन जाता है। माहिरीन खबरदार करते हैं कि सहरी और अफ्तारी में एहतियात ना की गई तो रोजेदार कमजोरी, मैदे के मसाइल और डिहाइड्रेशन का शिकार हो सकते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन डॉक्टर मोहम्मद मकसूद सादा ग़िज़ा पर जोर देते हैं। बेसिक जो ग़िज़ाई ज़रूरियात हैं, न्यूट्रिएंट्स हैं हमारे, जिसमें कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, फैट्स हैं, मिनरल्स हैं और विटामिन्स हैं, ये हमारी बुनियादी 5 ज़रूरियात हैं। तो इनको इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे कि अगर हम एक रोटी चपाती लेते हैं, एक प्याली सालन लेते हैं, दही लेते हैं और लस्सी वगैरह ले लेते हैं, तो हमारी तकरीबन 5 जो है ना वो अज्जा उसमें पूरे हो जाते हैं। मुसलसल तली हुई अशिया के साथ साथ मीठे शरबत से परहेज करना चाहिए। डॉक्टर मोहम्मद मकसूद अफ्तारी में पानी के साथ खजूर, फल, दलिया, सूप या सब्जियों का मशवरा देते हैं। ज़ियाबतीस या हाइपरटेंशन के मरीज नमक, शुगर और मसाले कम खाएं। एक्सेसिव जो मीठी चीज़ें हैं, जो तली हुई चीज़ें हैं, उनसे बिल्कुल आपने इज्तनाब करना है, अफ्तारी में भी और सहरी में भी। सादा पानी इस्तेमाल करें, मशरूबात से परहेज़ करें, मीठे पानी से परहेज़ करें। इसके अलावा फ्रूट्स चाट, उसमें भी कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट इस्तेमाल ना किए जाएं, सिंपल फ्रूट ही हो। तो जो ब्लड प्रेशर के और शुगर के मरीज़ हैं, उनमें नमक, एडेड शुगर वगैरह इस्तेमाल ना की जाए। मरीजों को मशवरा है मुतवाज़िन सहरी और सादा अफ्तारी अपनाएं ताकि रोजे भी आसान हो और सेहत भी बरकरार रहे। कैमरामैन साकिब भट्ट के साथ अफिया रिजवान, सिटी 42। नौजवानों की पॉलिसी में जेंसी मरकजी फोकस होगा। पंजाब में वज़ीर आला यूथ पोर्टफोलियो 2026-27 तैयार। आवाज़, एतमाद, सनफी हकीकत पसंदाना शमूलियत को बुनियादी सतून करार दिया। नौजवानों के लिए 234 अरब का जामिया प्लान हुकूमत को पेश किया गया है। हुनरमंदी, रोजगार, डिजिटल मईशत, फैसला साजी में शमूलियत तरजीह होगी। नौजवानों की पॉलिसी में जेंजी मरकजी फोकस होगा। पंजाब में वज़ीर आला यूथ पोर्टफोलियो 2026-27 तैयार कर लिया गया। नौजवानों के लिए 234 अरब का जामिया प्लान हुकूमत को पेश कर दिया गया। हुनरमंदी, रोजगार, डिजिटल मईशत, फैसला साजी में शमूलियत तरजीह होगी। आवाज़, एतमाद, सनफी हकीकत पसंदाना शमूलियत को बुनियादी सतून करार दिया गया। हुकूमती ज़राए के मुताबिक मंसूबे के तहत 63.7 अरब रुपए के नए यूथ प्रोग्राम्स मुतारिफ कराए जाएंगे। इस पॉलिसी में महज फंडिंग तक महदूद रहने के बजाय जेंजी के नफ्सियाती तहफ़्फ़ुज़, बामानी मौक़े और फैसला साजी में शमूलियत पर खुसूसी जोर दिया गया है। नौजवान नस्ल के लिए हुनरमंदी, रोजगार, डिजिटल मईशत, IT इंटर्नशिप्स, फ्रीलांसिंग और ग्लोबल स्किल्स को तरजीह शोबे करार दिया गया है। वाज़ेह रहे कि हुकूमत का हदफ पंजाब में मुआशी और डिजिटल सतह पर एक फाल शराकतदार बनाना है, जिसके लिए तालीम, कारोबार, खेल और सियाहत से जुड़े मुतादिद प्रोग्राम्स यूथ पैकेज का हिस्सा हैं। जमाशुदा नेट मीटरिंग दरख्वास्तों पर अहम फैसला। 8 फरवरी तक जमा दरख्वास्तों को पुराने रेगुलेशंस के तहत प्रोसेस करने का हुक्म दिया गया। दरख्वास्तों को तमाम बिजली तकसीम कार कंपनियों में नेट मीटरिंग की सहूलत मैसर होगी। तमाम बिजली तकसीम कार कंपनियों को फौरी अमल दरामद के अहकाम जारी। विफाकी हुकूमत ने लेस्को समेत तमाम कंपनीज में 8 फरवरी तक जमा नेट मीटरिंग दरख्वास्तों पर अहम फैसले कर लिए। नेट मीटरिंग पॉलिसी के तहत कनेक्शन देने के अहकाम दे दिए गए। 8 फरवरी तक की दरख्वास्तों को तमाम बिजली तकसीम कार कंपनीज में नेट मीटरिंग की सहूलत मुयसर होगी। तमाम बिजली तकसीम कार कंपनीज को फौरी अमल दरामद के अहकाम जारी कर दिए गए। इस वक्त तमाम तकसीम कंपनीज बशमूल के इलेक्ट्रिक में कुल 5100 दरख्वास्तें 8 फरवरी तक जमा है। मज़कूरा दरख्वास्तों के तहत 250 मेगावाट कैपेसिटी नेशनल ग्रिड में शामिल हो जाएगी। बिजली चोरी और खसारे पर काबू पाने के लिए बड़ा फैसला। लेस्को में बैनुल-अक़वामी थर्ड पार्टी स्टडी करने की हिदायत। टेक्निकल और ट्रांसमिशन लाइन लॉसेस की रिपोर्ट तैयार की जाएगी। नेपरा ने लेस्को को मरासला भिजवा दिया। रिपोर्ट तैयार होने पर नेपरा को अहदाफ मुकर्रर करने में आसानी होगी। बिजली चोरी और खसारे पर काबू पाने के लिए नेपरा ने लेस्को को बैनुल-अक़वामी थर्ड पार्टी स्टडी करवाने की हिदायत कर दी। लेस्को में टेक्निकल और एडमिनिस्ट्रेटिव लाइन लॉसेस की रिपोर्ट तैयार की जाएगी। नेपरा ने लेस्को के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर को थर्ड पार्टी स्टडी करवाने के लिए मरासला भिजवा दिया। मरासले में लाइन लॉसेस पर तफसीली रिपोर्ट न बनवाने पर मुकर्रर अहदाफ तब्दील करने का इंदिया दिया गया। नेपरा की जानिब से लेस्को के
کے مقررہ اہداف کو از خود تبدیل کرنے کی تنبیہ کی گئی۔ مراسلے میں بتایا گیا کہ تھرڈ پارٹی رپورٹ تیار ہونے کی صورت میں نیپرا کو اہداف مقرر کرنے میں آسانی ہوگی۔ ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولز کے ہزاروں سینئر اساتذہ کی ترقیاں تعطل کا شکار ہیں۔ ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن سیکرٹری پنجاب کی پوسٹ خالی پڑی ہے۔ دوسری جانب امتحانات سر پر ہیں، لیکن تاحال پنجاب کے کسی بھی تعلیمی بورڈ میں مستقل چیئرمین تعینات نہ ہو سکا۔ ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولز کے ہزاروں سینئر اساتذہ کی ترقیاں تعطل کا شکار ہیں۔ ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن سیکنڈری پنجاب کی پوسٹ خالی پڑی ہے۔ ڈی پی آئی سیکنڈری پنجاب کا عہدہ 1 ماہ سے خالی ہے۔ ڈی پی آئی سیکنڈری کی عدم تعیناتی سے پنجاب کے ہزاروں اساتذہ کی ترقیوں کا عمل رک گیا۔ گریڈ 17، 18 اور 19 کے اساتذہ کی پروموشنز بری طرح متاثر ہیں۔ سابق ایڈیشنل سیکرٹری کیسر رشید کی بطور ڈی پی آئی سیکنڈری پنجاب تعیناتی کا امکان ہے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے مطابق ترقیوں اور تعیناتی کے لیے سمری ارسال کر دی گئی ہے۔ دوسری جانب امتحانات سر پر ہیں، لیکن تاحال پنجاب کے کسی بھی تعلیمی بورڈ میں مستقل چیئرمین تعینات نہ ہو سکا۔ چیئرمین اور سیکرٹری بورڈز کے لیے درخواستوں کی اسکروٹنی مکمل کر لی گئی، مگر انٹرویوز نہ ہو سکے۔ پنجاب کے 9 تعلیمی بورڈز میں 27 مارچ سے میٹرک کے امتحانات شروع ہوں گے۔ تعلیمی ماہرین نے فوری طور پر مستقل چیئرمین تعینات کرنے کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ سرکاری اسکولز میں سائنس لیبز دستیاب نہ ہونے کے باعث درد سر بن گیا۔ امتحان میں امیدوار سے پریکٹیکل کا عملی مظاہرہ لازمی کروایا جائے گا۔ تعلیمی بورڈ کا پریکٹیکل امتحان لینے کا طریقہ کار تبدیل کر دیا گیا۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکولز میں طلبہ کو پریکٹیکلز نہ کروائے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ پیکٹا پنجاب کے ایڈیشنل جنرل سیکرٹری زہیب نیازی کا کہنا ہے کہ سرکاری اسکولوں کی سائنس لیبز میں آلات اور کیمیکل ہی دستیاب نہیں ہیں۔ نئے طریقے سے پریکٹیکل امتحان لینا کمزور طلبہ کے ساتھ ناانصافی۔ ٹیچنگ اسپتالوں اور میڈیکل انسٹیٹیوشنز کی خود مختاری، افسر شاہی نے فیکلٹی سینئر ڈاکٹرز کو چھٹی دینے کا اختیار چھین لیا۔ گریڈ 17 کے ملازمین کی 89 دن کی رخصت منظور کر سکیں گے۔ ملازمین کی 89 دن کی چھٹی کا اختیار اسپتالوں کے پاس تھا۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے نئے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ ٹیچنگ ہسپتالوں اور طبی اداروں سے فیکلٹی اور سینئر ڈاکٹرز کو چھٹی دینے کا اختیار چھین لیا گیا۔ تمام ڈاکٹرز اور سرکاری ملازمین کو 89 دن کی چھٹی منظوری کا اختیار ہسپتالوں اور میڈیکل انسٹیٹیوشنز کے سربراہان کے پاس سے واپس لے لیا گیا ہے۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے چھٹیوں کے حوالے سے نئے احکامات جاری کر دیے۔ ٹیچنگ ہسپتال اور میڈیکل انسٹیٹیوشنز صرف 17 گریڈ تک کے ملازمین کی 89 دن کی رخصت منظور کر سکیں گے۔ خواتین ڈاکٹرز اور ملازمین کی میٹرنٹی اور عدت کی چھٹی کی منظوری کا اختیار بدستور ہسپتالوں اور انسٹیٹیوشنز کے پاس رہے گا۔ اعلامیے کے مطابق سینئر رجسٹرار سے پروفیسرز تک فیکلٹی ممبران اور گریڈ 18 سے 20 کے انتظامی کیڈر کے ڈاکٹرز کی ہر قسم کی چھٹی کا اختیار محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کی افسر شاہی نے ٹیچنگ ہسپتالوں اور انسٹیٹیوشنز کو سینئر ڈاکٹرز کو براہ راست اپنے تابع کرنے کے لیے اقدام اٹھایا ہے۔ جوہر ٹاؤن بلاک ایون پارک انتظامی عدم توجہی کا شکار۔ پارک کی حالت ابتر ہونے سے علاقہ مکین تفریح سے محروم ہو گئے۔ بچوں کے لیے لگے جھولے زنگ آلود، حفاظتی جھولے بھی ٹوٹ گئے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں آفاق نذیر سے۔ جی آفاق، بتائیے گا۔ جوہر ٹاؤن بلاک ای1 کا جو پبلک پارک ہے وہ انتظامی غفلت کی نظر ہو چکا ہے، جس کے باعث یہاں کے جو علاقہ مکین ہے وہ تفریح سرگرمیوں سے محروم ہے۔ علاقہ مکین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، بچوں کی تفریح کے لیے لگے جھولے بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، لائٹس بھی نہیں ہیں، کیا کہیں گے، کیا کیا ایشوز کا سامنا ہے؟ جی بہت سارے ایشوز ہیں، جیسے کہ آپ بتا چکے ہیں کہ جی کہ جھولے ٹوٹے ہوئے ہیں، سارے کے ساری تقریباً سلائڈز تھیں وہ ٹوٹی ہوئی ہیں، جو ارد گرد باڑ لگی ہوئی ہے حفاظتی وہ ٹوٹی ہوئی ہے، جاگنگ ٹریک ٹھیک نہیں ہے، یہاں پر پانی اکٹھا ہو جاتا ہے، اس کی نکاسی کا کوئی انتظام یہاں پر نہیں ہے۔ سو ہم لوگ ٹیکس پیئر ہیں، ہماری ریکویسٹ ہے کہ جو ہے اس پارک کی جو ہے جو کہہ لیں کہ بے حالی ہے اس کو ٹھیک کیا جائے، تاکہ یہاں کی جو فیملیز آتی ہیں ان کے لیے یہی ایک جگہ ہے جہاں پر آ کے ہم واک کر سکتے ہیں، کوئی تھوڑی بہت تفریح کر سکتے ہیں، تو ہمارے لیے اس چیز کو بہتر بنایا جائے۔ بالکل جی، علاقہ مکینوں کا کہنا یہ ہے کہ ان کی تفریح سرگرمیوں کے لیے یہ علاقے کا واحد پارک ہے۔ انتظامیہ جو ہے وہ اس پارک کے اوپر توجہ دے تاکہ جو علاقہ مکین ہے وہ اپنی فیملیز کے ساتھ، بچوں کے ساتھ یہاں پر جو ہے وہ پارک کا رخ کر سکیں اور تفریح سرگرمیوں سے محظوظ ہو سکیں۔ جی آفاق، بہت شکریہ آپ کا۔ صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال خان کی زیر صدارت پنجاب ADR ایکریڈیٹیشن اتھارٹی کا اہم اجلاس ہوا۔ صوبائی وزیر قانون کو اتھارٹی کے انتظامی امور، کارکردگی اور ADR ایکٹ 2019 میں مجوزہ ڈرافٹ ترمیم کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ صوبائی وزیر قانون پنجاب رانا محمد اقبال خان کی زیر صدارت پنجاب ADR ایکریڈیٹیشن اتھارٹی کا عام اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں سیکرٹری قانون آصف بلال لودھی اور DG ADR جاوید اکبر بھٹی بھی موجود تھے۔ اجلاس کے دوران صوبائی وزیر قانون کو اتھارٹی کے انتظامی امور، کارکردگی اور ADR ایکٹ 2019 کے مجوزہ ڈرافٹ ترامیم کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ بتایا گیا کہ پنجاب ADR ایکریڈیٹیشن اتھارٹی نے 3 نومبر 2025 سے کرکٹ ہاؤس جیل روڈ لاہور میں کام کا آغاز کر دیا ہے۔
اتھارٹی چیئرپرسن، ڈائریکٹر جنرل، 3 سرکاری ممبران اور 5 ماہر ممبران پر مشتمل ہے۔ اتھارٹی ADR پرسنز، ADR سینٹرز اور ADR ٹریننگ اداروں کی ایکریڈیٹیشن اور لائسنسنگ کے فرائض انجام دے گی۔ صوبائی وزیر مواصلات ملک صہیب احمد بھرت کی زیر صدارت اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں مرید کے ناروال شاہراہ کی تعمیراتی پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں محکمہ ہائی وے کے افسران نے شیخ پورہ سیکشن پر جاری تعمیراتی کام کی رفتار سے متعلق بریفنگ دی۔ بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ شیخ پورہ سیکشن پر کام تیزی سے جاری ہے اور شاہراہ کی دائیں جانب اسفالٹ بچھانے کا کام مکمل کر لیا گیا ہے، جبکہ بائیں جانب اسفالٹ ڈالنے کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ صوبائی وزیر نے ہدایت کی کہ منصوبے کو مقررہ وقت کے اندر مکمل کیا جائے اور تعمیراتی معیار کو یقینی بنانے کے لیے کام کی باقاعدگی سے جانچ پڑتال اور ٹیسٹ کیے جائیں۔ حلقہ PP 150 میں مستحق افراد میں رمضان نگہبان کارڈ تقسیم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں بطور مہمان خصوصی خواجہ عمران نذیر نے شرکت کی۔ تقریب میں متعدد افراد کو کارڈز دیے گئے، جبکہ باقی مستحقین کو گھر کی دہلیز پر فراہمی یقینی بنانے کا اعلان کیا گیا۔ صوبائی وزیر نے چائنا اسکیم رمضان نگہبان بازار کا بھی دورہ کیا۔ چائنا اسکیم حلقہ PP 150 میں متعدد مستحق افراد میں رمضان نگہبان کارڈ تقسیم کیے گئے۔ کارڈ کے ذریعے افراد بلا معاوضہ 10,000 روپے حاصل کر سکتے ہیں۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں حکومت مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق عوام کو بہترین ریلیف دے رہی ہے۔ پورے پنجاب میں لاکھوں خاندان رمضان نگہبان پیکج کی اسکیم سے جو مریم نواز شریف صاحبہ نے بنائی ہے اس سے مستفید ہوں گے۔ ہر گھر کو ایک فائنینشیل سپورٹ مل رہی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی وہ ویژن ہے جو مریم نواز شریف صاحبہ کے والد کا بھی تھا، میاں نواز شریف صاحب کا، ان کے چچا شہباز شریف صاحب کا بھی یہی ویژن تھا اور ان کے پورے خاندان کا، چاہے حمزہ صاحب ہوں چاہے مریم باجی ہوں، ان کا ویژن یہی ہے کہ لوگوں کی خدمت ان کی دہلیز پر جا کر کی جائے۔ خواجہ عمران نذیر نے چائنا اسکیم رمضان نگہبان بازار کا بھی دورہ کیا۔ AC شالامار عامر بٹ، انچارج بازار میاں احمد بھی ہمراہ تھے۔ شہریوں سے سہولیات سے متعلق دریافت کیا اور اشیاء کا معیار چیک کیا۔ میاں احمد نے کہا کہ عوام کو ریلیف فراہم کرنا اولین مقصد ہے۔ آٹا اور شوگر کا ہمارے پاس اسٹاک اویلیبل ہے اور وافر مقدار میں اویلیبل ہے۔ اس کے بعد چکن اور سبزی فروٹ پہ DC ریٹ سے ہم ریٹ نیچے 5 سے 10 روپے ہر چیز پہ ریٹ کم ہے اور 140 روپے چینی اور 850 روپے ریٹ ہے پہ آٹا دستیاب ہے۔ عامر رضا، رانا یوسف مشتاق، رانا انوار، یوسف افتخار، سواتی خان سمیت دیگر بھی ہمراہ تھے جو عوامی خدمت کے لیے پرعزم دکھائی دیے۔ کیمرامین احمد علی کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ MNA شائستہ پرویز ملک نے کوٹ خواجہ سعید اسپتال کا دورہ کیا۔ نگہبان رمضان دسترخوان کے تحت مریضوں کے لواحقین میں افطاری کا سامان تقسیم کیا۔ MNA شائستہ پرویز ملک نے کوٹ خواجہ سعید ہسپتال کا دورہ کیا۔ پارلیمانی سیکرٹری کنول لیاقت، پارلیمانی سیکرٹری ملک وحید اور وائس چیئرمین واسع چودھری شہباز بھی ہمراہ تھے۔ شائستہ پرویز نے مریضوں کے لواحقین میں افطاری کا سامان تقسیم کیا۔ اللہ تعالیٰ کی نے جو نعمتیں ہیں ان کو مل کر سب کے ساتھ شیئر کریں، آپس میں مل کے بانٹیں۔ جو ضرورت مند اس وقت تکلیف میں لوگ ہیں ان کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اپنا تھوڑا سا حصہ ڈالتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پھر ایک بار موقع دیا ہے اور ہمیں رمضان نصیب کیا ہے کہ ہم مل کر اپنے بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ ان کے دکھ درد غم بانٹ سکیں۔ کنول لیاقت نے مریم نواز دسترخوان کی کاوشوں کو سراہا اور مخیر افراد کا شکریہ ادا کیا۔ علی پرویز ملک صاحب کی طرف سے، میڈم شائستہ پرویز ملک صاحبہ کی طرف سے، ہماری تمام ٹیم جس میں تمام MPAs، ہمارے کوآرڈینیٹرز، ہمارے چیئرمین، ہمارے کونسلر، ہماری خواتین، ہماری یوتھ، یہ سب ایک ٹیم کی طرح ہمیشہ اس روایت کو برقرار رکھتے ہوئے خدمت کے لیے حاضر ہے۔ چودھری شہباز نے مزید حلقے میں ذاتی طور پر عوامی خدمت کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ ہمیشہ کی طرح اس حلقے کی جو روایت تھی آج ہم نے برقرار رکھی ہے۔ مطلب پرویز صاحب کی قیادت میں پہلے ہم سارے لوگ کام کرتے تھے، خواجہ عمران جی سر، میں، بھائی شائستہ، علی پرویز ملک صاحب، ملک صاحب کے جانے کے بعد باجی ہمیں لیڈ کرتی ہیں اور جی جو پہلے 123 ہوتا تھا اب 1900 ہو گیا ہے، 127 بھی ہوا تھا۔ یہ بالکل ایک فیملی ہے، خوشیوں غمیوں ہم سارے اکٹھے ہوتے ہیں۔ عوامی نمائندوں کی جانب سے افطار دسترخوان کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ لیاقت آوان، عامر رضا، عمیر فاروق، سواتی خان، رانا شہزاد، سعادت علی، جاوید خان، ماسٹر فیاض سمیت دیگر بھی ہمراہ تھے۔ کیمرامین احمد علی کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کا سبزی فروٹ منڈی بادامی باغ کا دورہ، صفائی کے ناقص انتظامات پر برہمی کا اظہار۔ رمضان سہولت بازاروں میں چینی کی سپلائی میں تعطل کا نوٹس لے کر جلد فراہمی کی یقین دہانی کروائی۔
डीसी कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने सब्जी और फ्रूट मंडी बादामी बाग का दौरा किया। सफाई के नाकिस इंतजामात की निशानदेही करते हुए सेक्रेटरी मार्केट कमेटी को फौरी बेहतरी लाने का हुक्म दिया है। डीसी लाहौर ने सब्जी और फल मंडी में नीलामी के अमल का भी जायजा लिया। उन्होंने कहा कि तलबो रसद को मतवाजन करके कीमतों को कम तरीन सतह पर लाने की कोशिश की जा रही है। रमज़ान सहूलत बाजारों सहूलत ऑन दी गो स्टॉल्स पर कीमतों की बाकायदा चेकिंग जारी है। हमारा रेट है वो माशाल्लाह रेंज में है और हम उम्मीद कर रहे हैं कि रमज़ान में इंशाल्लाह आवाम जो शहरी हैं उनको एक मुनासिब कंट्रोल्ड और अच्छा जो है ना रेट मिलेगा, जिससे ये रमज़ान भी अच्छा गुजारेंगे और बाकी मामलात भी अच्छे चलेंगे। बाकी हमारी सुपरविजन भी चलती रहेगी। मैं खुद भी आया हूँ, हमारी असिस्टेंट कमिश्नर हैं या बाकी जितने भी हमारे अलाइड लाइन डिपार्टमेंट्स हैं वो सब भी ड्यूटीज़ पे मामूर हैं। मार्केट कमेटी वाले खुद इधर हमने रखा है कि भाई खुद सुपरवाइज़ करें, तो होपफुली चीज़ें जो है ना बेहतर नज़र आ रही हैं। 4 पॉइंट्स ऐसे थे जहाँ पे लेट था मामला, वो फिर हमने उसी वक्त टेकअप किया और उन्होंने फिर जो प्राइस कंट्रोल का जो डिपार्टमेंट है उन्होंने फिर फ़ौरन डीजी फूड के थ्रू जो शुगर मिल्स जिन्होंने सप्लाई करनी थी उनको अलर्ट किया। अभी जब मैं आया तो मेरी ऑब्जर्वेशन यही थी कि इस जगह पे थोड़ा सा रश ज़्यादा है और सफाई के हवाले से और बाकी ट्रैफिक मैनेजमेंट के हवाले से इश्यूज़ मुझे नज़र आए। तो फिर जब मेरी डिस्कशन हुई तो पता ये चला कि एक पीस ऑफ लैंड आइडेंटिफाई हुआ था बट वो फाइनल नहीं हुआ। अब अल्टरनेट पीस जो है जो कि ऐसा जो कि इनको भी सूट करता हो, वैसे तो लैंड मिल जाएगी बट हो सकता है वो इनको ट्रेडर्स को या आड़तियों को सूट ना करे, तो वो इस तरह का जो है वो अभी कर रहे हैं फाइनल। वो जो ही फाइनल होती है तो इस मंडी को भी फिर उस जगह पे रिलोकेट कर। फातिमा जिन्नाह मेडिकल यूनिवर्सिटी की मुबैना खुदकुशी से जाँ होने वाली फाइनल ईयर तालिबा के लिए वाइस चांसलर प्रोफेसर खालिद मसूद गोंदल की सरबराही में ताज़ियती रेफरेंस हुआ। प्रिंसिपल प्रोफेसर अब्दुल हमीद, साबिक वाइस चांसलर प्रोफेसर शमसा हमायूं, डीन्स फैकल्टी मेंबरान और तालिबात ने रेफरेंस में शिरकत की। पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर्स भी ताज़ियती रेफरेंस में शरीक हुए। फाइनल ईयर की नुमाइंदा डॉक्टर इकरा, डॉक्टर नवाल और चौथे साल की नुमाइंदा डॉक्टर महरीन ने ताज़ियती रेफरेंस में शिरकत की। इजलास में मरहुमा के इंतकाल पर गहरे रंजो गम का इजहार किया गया। सोगवार ख़ानदान से दिली हमदर्दी का इजहार किया गया। रेफरेंस के अख्तिताम पर रजिस्ट्रार प्रोफेसर डॉक्टर नदीम की जानिब से मरहुमा की मग़फ़रत और अहले खाना के लिए सब्र जमील की दुआ की गई। मुख्तारा रफ़ीक फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम वेलफेयर अस्पताल की फंड रेजिंग की तकरीब का एहतमाम फ्लैटिस होटल में किया गया। सदर मुख्तारा रफ़ीक फाउंडेशन अब्दुल मजीद, चेयरमैन अदनान खालिद भट्ट, पैटर्न इन चीफ प्याफ मियां अंजुम निसार समेत कारोबारी, सियासी, समाजी शख्सियात ने शिरकत की। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन चौधरी अब्दुल मजीद ने अपने खैराती अस्पताल की फंड रेजिंग का एहतमाम किया। तकरीब में पैटर्न इन चीफ प्याफ मियां अंजुम निसार, सदर लाहौर चैम्बर फ़हीम उर रहमान सहगल, सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर शेख मोहम्मद तनवीर, फाउंडर चेयरमैन फराया अदनान खालिद भट्ट, सीनियर ताजिर रहनुमा बो मोहम्मद बशीर शरीक हुए। CEO गुगा नकीबिया शराफत अली, EC मेंबर अहद अमीन मलिक, मारूफ स्टेज फनकार इफ्तिखार ठाकुर, सदर रोगावाला इंडस्ट्री शबाना अख्तर ने शिरकत की। साबिक रीजनल चेयरमैन फेडरेशन चैम्बर नदीम कुरैशी, खालिद याकूब, चौधरी मोहम्मद शफीक, डायरेक्टर ऑपरेशन नवीद जफर समेत शहर के कारोबारी और समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद शरीक हुई। मुखय्यर हजरात ने मजमूई तौर पर करोड़ों रुपये एहतियात का ऐलान किया। सदर अस्पताल अब्दुल मजीद का कहना था कि मुख्तारा रफ़ीक अस्पताल 2004 से आवाम के लिए खिदमत कर रहा है। रमज़ान मुबारक के आगाज़ के साथ ही मजहबी अशिया की मांग में भी इजाफा हो गया। शहर की मार्केटों में मजहबी अशिया के खरीदारों का रश है। शहरी तस्बीह, टोपी और जाय नमाज जैसी अशिया खरीद रहे हैं। रमजान मुबारक के बाबरकत महीने में इबादत का रुझान बढ़ते ही मार्केटों में मजहबी अशिया की खरीदारी में नुमाया इजाफा हो जाता है। लाहौर की मुख्तलिफ मार्केटों में हर तर्ज और डिजाइन की टोपियां दस्तयाब हैं। तस्बीह और जाय नमाज के स्टॉल भी सज चुके। ताजरों के मुताबिक दरामदी पाबंदियों और टैक्सों में इजाफे के बायस कई ममालिक से खाम माल मंगवा कर मकामी सतह पर टोपियां और तस्बीहां तैयार की जा रही हैं। बांग्लादेश, इंडोनेशिया, तुर्की और चीन से खाम माल दरामद किया जा रहा है। टैक्स बढ़ने से कीमतें भी बढ़ गई हैं, जिसका असर खरीदारों पर पड़ रहा है। माहौल ऐसा बारिश से आता है, पता ना बारिश फिर आके फिर इधर आकर तैयार होता है, आपको पता सब लोग आपको पता फिर दिहाड़ी पर रखते हैं, फिर तैयार करते हैं। सेल आपको पता फिर रमजान में सेल बढ़ जाती है। हर कोई पढ़ता है, नमाज पढ़ता है, तस्बीह पढ़ता है, आपको पता है। बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल। टोपियाँ लेते हैं, आपको पता उसकी कीमत बढ़ जाती है। तस्बीह के दाने ज्यादातर चीन से दरामद किए जाते हैं, जहां क्रिस्टल, पत्थर, प्लास्टिक और मूंग दाने जैसी इकसाम दस्तयाब हैं। तस्बीहें तोहफे के तौर पर भी खरीदी जाती हैं। शहरी कहते हैं रमजान में इबादत के लिए तस्बीह और टोपी खरीदते हैं। टोपी तस्बीह खरीदनी लाजमी है, इंदा सिर ढकना सबाब है।
ਤੇ ਬੜਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਮਹਿੰਗੀ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸਸਤੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੈਣੀ ਉਹਨਾਂ ਲੈ ਲੈਣੀ। उलमाए दीन का कहना है कि जिक्र व अज़कार इस्लाम की खूबसूरत रिवायत है, चाहे दानों वाली तस्बीह हो या डिजिटल, असल मकसद अल्लाह का जिक्र है और रमज़ान में इसका अजर कई गुना बढ़ जाता है। तस्बीह इसलिए अच्छा है मेरे नज़र पे कि मैं वैसे फारग किसी के साथ बात नहीं करता हूँ। मेरे हाथ में तस्बीह, मुझे याद है कि मैंने अल्लाह का जिक्र करने है और अल्लाह का जिक्र करना इस रमज़ान में एक बार सुबहान अल्लाह के आना 70 बार के आने का सवाब है। नौजवान नस्ल डिजिटल तस्बीह को सहूलत के बायस तरजीह दे रही है। बुजुर्ग नमाजी रवायती अंदाज को बरकरार रखे हुए हैं। रमज़ानुल मुबारक में ज़िक्र व अज़कार का रुझान न सिर्फ मज़हब को फ़रोग़ देता है बल्कि मजहबी अशिया की मार्केट भी मुतहरिक कर देता है। ख़रीदारों का कहना है कि कीमतों में इजाफे के बावजूद इबादात का सिलसिला जारी रखेंगे। कैमरामैन राना आज़र के साथ उस्मान खादिम कंबो, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल कितना ही। आप रहिए सिटी 42 के साथ।